वज़ीर आज़म का सनअतों के लिए बिजली सस्ती करने का ऐलान। 4 रुपये 4 पैसे सस्ती। कहा दिल चाहता है बिजली के नरखों में 10 रुपये फ़ी यूनिट कमी कर दूं। मौजूदा हालात में हाथ बंधे हुए हैं। सनअती सारिफीन के लिए वेलिंग चार्जेस में भी 9 रुपये फ़ी यूनिट कमी कर रहे हैं। सनअती तरक्की के बगैर मईशत मुस्तहकम नहीं हो सकती। बरामद कुनंदगान के लिए टैक्स की शरह 7.5% से कम करके 4% पर लाई जा रही है, जिससे एक्सपोर्ट सेक्टर को रिलीफ मिलेगा। बरामदात भी बढ़ेगी। माजी में पाकिस्तान के दिवालिया होने की बातें की जाती रहीं। मार्का हक़ के बाद मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान मुझसे बगलगीर हो रहे थे। मार्का हक़ के बाद दुनिया अब आपकी बात मान रही है। पाकिस्तानी पासपोर्ट को इज्जत की निगाह से देखा जाता है। तुर्क चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल सल्जोक बाय कतार की GHQ आमद। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। पाकिस्तान के साथ तरबियत, मुश्तरका मशकों और सलाहियत बढ़ाने में ताउन जारी रखने का ऐलान। ISPR के मुताबिक तुर्की के जनरल सल्जोक को पाक फौज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने पाक तुर्की बरादराना ताल्लुकात को उजागर किया और तारीखी रवाबित, बाहिमी एतमाद और अवामी सतह पर मजबूत रिश्तों का जिक्र किया। तुर्की के जनरल ने शानदार मेज़बानी पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। सिक्योरिटी फोर्सेस की बलूचिस्तान में कार्रवाइयाँ। 41 दहशतगर्द जहां नवासिल। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में फितनाउल खवारिज और फितनाउल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को हलाक किया। ISPR के मुताबिक हरनाई ज़िला में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाई की गई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के ठिकानों को मौसर अंदाज में निशाना बनाया। भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म 30 दहशतगर्द मारे गए। दूसरी कार्रवाई जिला पंजगुर में की गई, जिसमें दहशतगर्दों का ठिकाना तबाह किया गया। कार्रवाई में फितनाउल हिंदुस्तान के 11 दहशतगर्द हलाक हुए। दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और बैंक डकैती की लूटी गई रकम भी बरामद की गई। रकम 15 दिसंबर 2025 को लूटी गई थी। वादी तीरा में कोई बड़ा फौजी ऑपरेशन नहीं हो रहा, सिर्फ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं। तीरा में ऑपरेशन का झूठा और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया गया। सिक्योरिटी हुकाम की कराची में मीडिया के नुमाइंदों को ब्रीफिंग। कहा मौजूदा मौसम भी बड़े ऑपरेशन के लिए किसी तरह मुनासिब नहीं। फौज और अवाम के रिश्ते में कोई बयानिया दरार नहीं डाल सकता। खुले मैनहोल। हादसे में जाबहक माँ बेटी की नमाज जनाजा और तदफीन। लवाहिकीन गम से निढाल। इलाके में फ़ज़ा सोगवार। उधर भाटी चौक वाक़े पर इंतज़ामिया हरकत में आ गई। मैनहोल्स पर ढक्कन लगा दिए। साइट को मुकम्मल कॉर्डन ऑफ कर दिया गया। जाए वक़ुआ पर फ्लड लाइट्स भी नस्ब कर दी गईं। जिस रात अहलिया और बेटी गटर में गिरी, पुलिस मुझे उठा कर ले गई। बहुत तशद्दुद किया गया, बदतमीज़ी की गई। भाटी गेट के इलाके में मैन हॉल में गिरकर जामहाक होने वाली खातून के शौहर मुर्तज़ा ने मीडिया को सारी रोदात सुना दी। बताया एहलकारों से CCTV कैमरे चेक करने की दरख्वास्त की, लेकिन उन्होंने कहा कि सब चेक कर दिया है, हमने आप से ही खातून को बरामद करना है। मुझे फ़ोन भी इस्तेमाल नहीं करने दिया गया। साने गुल प्लाजा के मज़ीद 30 अफराद की बाक़ियात की शनाख्त कर दी गई। तस्दीक शुदा जांबाहक अफराद की तादाद 69 हो गई। शनाख्त क़ब्ल अज़ मर्फ़ शहादतों की मदद से की गई। सरबराह शनाख्त प्रोजेक्ट के मुताबिक सानहे में जांबाहक होने वाले 3 अफराद की बाक़ियात की ताहाल शनाख्त मुमकिन नहीं हो सकी। शनाख्त के अमल के बाद ईदी सर्दखाने से बाक़ियात लवाहिकीन को दिए जाने का सिलसिला जारी है। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह को ओहदे से हटा दिया गया। मजहर नवाज शेख को DIG ट्रैफिक तैनात कर दिया गया। साने गुल प्लाजा पर वज़ीर आज़म का मुझे कोई फ़ोन नहीं आया। वज़ीर आज़म की जानिब से कोई मदद नज़र नहीं आई। बेहतरी तभी होगी जब गाड़ी के चारों पहिए चलेंगे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की मीडिया से गुफ्तगू। बोले मुखालफिन तनकीद करते रहें, हम काम करते रहेंगे।
کل آپ کہیں گے اقوام متحدہ اور اسکاٹ لینڈ یارڈ سے تفتیش کروائیں، ہم عوام کے درمیان تھے اور رہیں گے۔ گل پلازا جوڈیشل انکوائری کا MQM پہلے دن سے مطالبہ کر رہی تھی اور اب ہمارے مطالبے پر جوڈیشل کمیشن بنایا گیا ہے۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ صوبائی حکومت کے طرز حکمرانی پر تنقید کی ہے۔ کراچی میں پہلے ہی بنیادی ضروریات زندگی کا فقدان نظر آتا ہے۔ یہاں ڈکیتی، مزاحمت اور گٹر کے ڈھکن نہ ہونے پر اموات ہو جاتی ہیں۔ کراچی ایسا شہر ہے جہاں ٹرانسپورٹ کی سہولتیں تک دستیاب نہیں۔ ہر شہری کو ٹرانسپورٹ کی سہولت دینا حکومت سندھ کی ترجیح ہے۔ حکومت نے مزید 500 بسوں کی خریداری کی منظوری دے دی ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کا سندھ اسمبلی میں اجلاس میں اظہار خیال کا ٹریفک اسمارٹ سسٹم اور اسمارٹ سٹی پر کام ہو رہا ہے۔ موٹر وہیکل انسپیکشن کا کام مینول ہوتا تھا جسے کمپیوٹرائز کیا گیا۔ ٹریفک کا نیا نظام لاگو ہونے کے بعد مجموعی طور پر 56,200 گاڑیوں کے چالان ہوئے اور 8,21,68,000 روپے کے جرمانے وصول کیے گئے۔ سونے اور چاندی کی مارکیٹ کریش، فی تولہ قیمت 35,500 روپے کی تاریخی کمی سے 5,37,362 روپے ہو گئی۔ چاندی 1,106 روپے کمی سے 11,069 روپے ہو گئی۔ سندھ کے تعلیمی اداروں میں شب برات کے موقع پر 4 فروری کو تعطیل کا اعلان، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن سندھ کے مطابق نوٹیفیکیشن کا اطلاق سرکاری اور نجی اسکولز دونوں پر ہوگا۔ اب یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایران ڈیل کا خواہاں ہے، صرف ایران کو پتا ہے ان کو کیا ڈیڈ لائن ملی ہے۔ ایران میں 837 افراد کی پھانسی رکوائی۔ ایران کو کہا تھا ایسا رد عمل ہوگا جو پہلے کسی نے نہیں دیکھا ہوگا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ بحری بیڑوں کو ایران کے قریب بھی تعینات کر سکتے ہیں۔ 8 جنگیں رکوائیں، یوکرین روس جنگ روکنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ایرانی فوج نے ممکنہ رد عمل سے خبردار کر دیا، خطے میں کشیدگی مزید بڑھنے کا خدشہ۔ ایرانی فوجی ترجمان نے امریکی صدر کو پیغام دیا ہے کہ اگر ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ کارروائی کر کے جنگ ختم ہو جائے گی تو ایسا نہیں، جنگ کا دائرہ کار اسرائیلی حکومت سے آگے بڑھے گا۔ امریکی اڈے والے ممالک بھی جنگ کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ امریکہ خطے میں نتائج سے بچ نہیں سکے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ویژن کائٹ فلائنگ ایکٹ 2025 کے تحت محفوظ ثقافتی میلے کا انعقاد۔ بسنت کے موقع پر پتنگ بازی کا سامان مہنگا ملنے کا اندیشہ، ضلع انتظامیہ نے طلب و رسد کے توازن کے لیے اہم حکمت جاری کر دی۔ ضلع لاہور اور صوبہ پنجاب کی حدود کے باہر سے سامان لانے کی مشروط اجازت صرف رجسٹر تاجروں کو ہی کاروبار کی مشروط اور قانونی اجازت ہوگی۔ تاجر ممکنہ سامان کی عدم موجودگی کا بیان حلفی لازمی جمع کروائیں گے۔ دوسرے اضلاع سے سامان لانے کے لیے پیشگی ٹرانسپورٹیشن اجازت نامہ حاصل کرنا ہوگا۔ ملک بھر میں سردی کی لہر برقرار، بالائی علاقوں میں برف باری سے معمولات زندگی متاثر، چمن میں پھر برف باری شروع ہو گئی۔ گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی بارش اور برف باری کا امکان ہے۔
اسلام آباد اور خطہ پوٹوہار میں بارش ہو سکتی ہے، جبکہ پنجاب، مری اور گلیات میں بھی بارش متوقع ہے۔ آئی سی سی نے T20 ورلڈ کپ کے گروپ مرحلے کے لیے میچ آفیشلز کا اعلان کر دیا۔ کمار دھرما سینا اور وین نائٹس پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان افتتاحی میچ میں آن فیلڈ امپائر ہوں گے۔ 6 میچ ریفریز ورلڈ کپ کو سپروائز کریں گے۔ 24 امپائرز میں پاکستان کے احسن رضا اور آصف یعقوب بھی شامل ہیں۔ آئی سی سی کے مطابق رچرڈ ایلنگورتھ اور کمار دھرما سینا پاکستان اور بھارت کے درمیان میچ میں آن فیلڈ امپائر کی ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ سپر 8 اور ناک آؤٹ مرحلے کے لیے میچ آفیشلز کی تقرری کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔